बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, कल की किस्त में हिंदू वकील राम भुजदत्त साहब की बात कर रहे थे। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के खिलाफ खड़ा होने वाला हिंदू वकील राम भुजदत्त साहब, किस्त नंबर 2 आज आप सुन सकते हैं। 1905 में इनकी शादी सरला देवी से हुई। ये बात काबिल जिक्र है कि राम भजदत्त साहब की बेगम सरला देवी बंगाल से ताल्लुक़ रखती थीं और अपनी वालिदा की तरफ से इनका ताल्लुक़ बंगाल के मशहूर टैगोर ख़ानदान से था। सरला देवी की वालिदा नोबेल इनाम याफ्ता शायर राबिंद्रनाथ टैगोर की बहन थीं। टैगोर ख़ानदान ब्रह्मो समाज में एक नुमाया मकाम रखता था। आर्या समाज का जमात अहमदिया से बराह रास्त वास्ता हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात से चंद माह कबल दिसंबर 1907 में भी पड़ा। आर्या समाज की तरफ से एक इश्तिहार शाया किया गया कि लाहौर में एक मजहबी जलसा मुनक्किद होगा, जिसमें तमाम मज़ाहिब से वाबस्ता मुकर्ररीन अपने मजहब की खूबियां बयान करेंगे और जो कुछ कहा जाएगा तहजीब के साथ कहा जाएगा। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में भी ये इश्तिहार भिजवाया गया और बहुत इंकिसार से खतूत भी लिखे गए कि हम आपके दर्शन के मुश्ताक हैं। मुकर्रम डॉक्टर मिर्जा याकूब साहब ने भी बड़े जोर से अर्ज की कि अब आर्यों में काफी तब्दीली पैदा हो गई है। हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आदत का बदलना मुश्किल है, उनकी कलमों से बजुज गंद के कुछ नहीं निकल सकता। वो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन से बाज नहीं आएंगे और कुरान शरीफ का जिक्र हद के साथ करेंगे। मगर मुकर्रम डॉक्टर मिर्जा याकूब साहब ने फिर अर्ज की कि अब वो जमाना गुजर गया है और अब उनके अंदर बहुत तब्दीली पाई जाती है। लेकिन ये सब कुछ मुलम्मा साजी थी। कॉन्फ्रेंस के आखिरी रोज आर्यों ने अपना लेक्चर रखा और उसमें तमाम अंबिया बिलखुसूस हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बदतरीन गुस्ताखी से काम लेकर बदअहदी की बदतरीन मिसाल कायम की। ये ख्याल कि शायद आर्या समाज ने अपनी साबिका तर्ज की कुछ इस्लाह की हो, किस लिए पैदा हुआ था, इसकी बाबत हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम तहरीर फरमाते हैं। मैं उनके खतों को पढ़ने से, जो सरासर नरमी से लिखे गए थे, बहुत खुश हुआ और दिल में ख्याल किया कि अगरचे आर्या साहबों की हालत जिस कदर आज तक तजर्बा में आ चुकी है, वो यही है कि बजुज अपने वेद और उसके 4 ऋषियों के बाकी तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम को निहायत सख्त गालियां देते और तरह तरह की तौहीन करते हैं और इस तरह पर करोड़हा मुसलमानों के दिल दुखाते हैं। लेकिन क्या ताज्जुब कि अब एक ताज़ा तंबीह की वजह से जो उनके बाज़ अफराद की शोखियों की निस्बत ज़रूरतन गवर्नमेंट की तरफ से अमल में आई है, उनके दिल कदरे दुरुस्त हो गए हों और इस तंबीह से किसी कदर उन्होंने सबक हासिल कर लिया हो और सुलह पसंदी की ख्वाहिश जाहिर की हो। मगर पीछे से मालूम हुआ कि ये ख्याल हमारा सरासर गलत था। चश्माए मारिफत, रूहानी खजाइन, जिल्द 23, सफ़ा 10-11। इसका पस-ए-मंज़र ये था कि इससे क़ब्ल माज़ी करीब में पंजाब में ख़ास तौर पर अहम सियासी वाक़यात रूनुमा हुए थे। पंडित राम भजदत्त साहब का ये नज़रिया था कि मुल्क में बहुत सी तंजीमें, मसलन कांग्रेस वग़ैरह हैं, जो कि तमाम मज़ाहिब से वाबस्ता लोगों के लिए हैं, और कई तंजीमें, मसलन अंजुमन हिमायत इस्लाम वग़ैरह हैं, जो कि मुसलमानों के हुकूक़ की निगहदाश्त करती हैं। उनका कहना था कि ऐसी तंजीमें नहीं हैं जो कि हिंदुओं की तंजीमें हों। 1906 में उन्होंने इस मकसद के लिए हिंदू सहायक सभा नाम की तंजीम बनाई और अपनी बीवी के साथ बहुत से शहरों का दौरा किया और मुल्तान, झंग, लाइलपुर और सियालकोट में भी इस सभा की शाखें कायम की। फिर दिसंबर 1906 में उन्होंने पंजाब की हिंदू सियासतदानों को एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद करने के लिए पंजाब हिंदू सभा की तंजीम कायम की। इसके बाद पंजाब में सियासी हलचल का आगाज हो गया। 1907 के आगाज में पंजाब के शहरी और देहाती इलाकों में हुकूमत के खिलाफ जलसे, जुलूस और एहतजाज शुरू हो गए। पंजाब हुकूमत ने लैंड एलियनेशन एक्ट ऑफ 1900 में तब्दीलियों का फैसला किया, जिसके नतीजे में ज़रई ज़मीन के हुकूक मालकियत गैर ज़मींदार मालिकान को मुंतकिल होने थे। इसके नतीजे में महाजरों और कर्ज देने वालों के लिए ये मुश्किल हो जाना था कि वो अपने मकरूज अफराद की ज़मीनों पर काबिज हो सकें। ये तबका शहरी इलाकों में एहतजाज कर रहा था और देहाती इलाकों में इसलिए एहतजाज शुरू हो रहे थे क्योंकि हुकूमत बारी दुआब नहर के आबियाना में इजाफा कर रही थी और चनाब के नए आबाद किए जाने वाले देहात के बारे में नए कवानीन वज़ा किए जा रहे थे। उस वक्त कांग्रेस के लीडर, पंजाब के हिंदू लीडर और ख़ास तौर पर आर्या समाज से वाबस्ता नुमाया लीडर इस तहरीक में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे थे।
رام بھجت دت صاحب بھی اس وقت کی سیاسی سرگرمیوں میں نمایاں حصہ لے رہے تھے۔ فروری 1907 میں لائل پور اور لاہور میں بیک وقت بڑے بڑے جلسے ہوئے۔ رام بھجت دت صاحب نے لاہور کے جلسے میں تقریر کی اور ایک اور مشہور آریہ سماجی لیڈر لاجپت رائے صاحب نے لائل پور آریہ سماج میں ہونے والے جلسہ سے خطاب کیا۔ اس احتجاج کو روکنے کے لیے پنجاب حکومت کی تمام کوششیں ناکام ثابت ہو رہی تھیں۔ حکومت نے اس وقت کے مشہور جریدے پنجابی کے ایڈیٹر اور مالک کو گرفتار کر لیا، لیکن اس کے نتیجے میں یہ احتجاج اور شدید ہو گیا۔ مارچ اور اپریل میں یہ احتجاج زور پکڑتا گیا۔ نمایاں آریہ لیڈر اس تحریک کی قیادت کر رہے تھے۔ پنجاب حکومت نے ہندوستان کی مرکزی حکومت سے خاص اقدامات کی اجازت حاصل کی۔ مشہور آریہ لیڈر لاجپت رائے صاحب اور اجیت سنگھ صاحب کو گرفتار کر کے برما بھجوا دیا گیا۔ بڑے پیمانے پر مقدمات قائم کیے گئے۔ کئی مقامات پر فوج طلب کر لی گئی۔ گورنر ایبٹسن نے افسران کو ہدایات دیں کہ آریہ سماج کی سرگرمیاں مشکوک ہو گئی ہیں، ان کو مزید سرکاری ملازمتوں میں لینے میں احتیاط کی جائے، اور اگر ان کی وفاداری پر شک ہو تو ان کو ملازمت سے برطرف کر دیا جائے۔ جب وائس رائے نے دیہات کے بارے میں مجوزہ قوانین کو ویٹو کر دیا تو دیہات میں چلنے والی مہم ختم ہو گئی، کیونکہ ان کا مطالبہ پورا ہو گیا تھا۔ دوسری طرف پنجاب کے شہروں میں چلنے والی مہم حکومت کے سخت رویہ کے باعث ڈگمگا گئی۔ جو آریہ لیڈر اس تحریک کی قیادت میں پیش تھے، ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکلنے لگی۔ اب ان آریہ لیڈروں نے جلدی سے فیصلہ کیا کہ پنجاب کے گورنر سے مل کر اپنی نیاز مندی اور وفاداری کا یقین دلایا جائے۔ چنانچہ آریہ لیڈر لالا ہنس راج صاحب کی قیادت میں ایک وفد پنجاب کے لیفٹیننٹ گورنر ڈینزل ایبٹسن سے ملا اور ان کو یقین دلانے کی کوشش کی کہ بحیثیت ایک تنظیم کے آریہ سماج کا ان فسادات سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ لیکن گورنر نے وفاداریوں کی ان یقین دہانیوں کے جواب میں سرد مہری کا رویہ دکھایا اور انہیں مشورہ دیا کہ وہ اعلانیہ طور پر ان احتجاجی تحریکوں سے اپنی لا تعلقی ظاہر کریں۔ چنانچہ آریہ سماج کے ایک گروہ نے حکومت سے اپنی وفاداری کا اعلان کیا اور ایک گروہ نے قرارداد پاس کر کے یہ اعلان کیا کہ آریہ سماج ایک غیر سیاسی تنظیم ہے۔ بہت سے ہندو حلقوں نے گرفتار ہونے والے آریہ لیڈروں کی علل اعلان مذمت شروع کر دی۔ اب یہ آریہ لیڈر ہر طرف سے اپنوں اور غیروں کی ملامت کا نشانہ بن رہی تھی۔ ان کی سب شوخیاں رخصت ہو چکی تھیں۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب آریہ سماج سے وابستہ لیڈر بہت تہذیب کا مظاہرہ کر رہی تھی اور یہ یقین دلا رہی تھی کہ ان کے لاہور کے جلسے میں کوئی تہذیب سے گری ہوئی بات نہیں ہوگی، اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی خدمت میں بھی بہت عاجزی سے خط لکھ رہی تھی کہ ہم آپ کے درشن کے مشتاق ہیں۔ یہ تھا وہ پس منظر جس میں بہت سے احباب کو یہ امید ہو چلی تھی کہ اب آریہ سماج تہذیب کا مظاہرہ کرے گی۔ لیکن دسمبر 1907 کے آغاز میں ہونے والے جلسہ میں آریہ سماج کی طرف سے سابقہ بد تہذیبی کا مظاہرہ کیوں ہوا؟ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ حکومت نے اپنا رویہ تبدیل کر کے آریہ سماج پر کچھ شفقت کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ ستمبر میں حکومت نے راولپنڈی جیل میں موجود آریہ سماجی قیدیوں کو رہا کر دیا۔ 18 نومبر کو برما بھجوائے گئے لالا لاجپت رائے اور اجیت سنگھ صاحب رہا ہو کر اپنے گھروں کو پہنچ گئے۔ اب آریہ سماج کے لیڈروں کی جان میں جان آ رہی تھی۔ نومبر 1907 کے آخری دنوں میں آریہ سماج کے لیڈروں کا ایک وفد ایک مرتبہ پھر گورنر سے ملا اور وفاداری کی یقین دہانی کرائی۔ اس مرتبہ گورنر صاحب ان سے نرمی سے ملے اور یقین دلایا کہ کچھ لوگوں کے فسادات میں ملوث ہونے کی وجہ سے پوری قوم پر شک نہیں کیا جائے گا۔ گورنر صاحب کے ذرا پچکارنے کی دیر تھی کہ آریہ سماج کے کرتا دھرتا پھر اپنی پرانی خصلت پر واپس آ گئے۔ لاہور میں ہونے والے اس جلسہ کے مان بعد بہت سے نمایاں آریہ لیڈر دسمبر کے آخر میں سورت میں ہونے والے کانگریس کے سالانہ اجلاس میں شرکت کے لیے گئے۔ پنجاب کی طرف سے شامل ہونے والے مندوبین میں رام بھجدت صاحب بھی شامل تھے اور ان کے ساتھ لالا مرلی دھر صاحب بھی تھے، جن کا حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے مباحثہ ہوا تھا، اور اسی حوالے سے ہی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے سرما چشم آریہ تحریر فرمائی تھی۔ یہ واقعات 1907 کے آخر کے ہیں اور 26 مئی 1908 کو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کا وصال ہو گیا۔ آپ علیہ السلام اپنی مبارک زندگی کے آخری دنوں میں پیغام صلح تحریر فرما رہے تھے، جس میں ہندوستان کے تمام مذاہب کو یہ دعوت دی گئی تھی کہ وہ تمام بانیان مذاہب کا احترام کریں، ہندو بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا احترام کریں، اور مسلمانوں کو اگرچہ گائے کا گوشت کھانے کی اجازت ہے، لیکن وہ بھی ہندوؤں کی جذبات کا احترام کر کے
गाय का गोश्त खाना छोड़ सकते हैं। अभी ये लेक्चर पढ़ा नहीं गया था कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का विसाल हो गया। 21 जून 1908 को यूनिवर्सिटी हॉल लाहौर में ख्वाजा कमालुद्दीन साहब ने ये लेक्चर पढ़कर सुनाया। ये बात काबिल ज़िक्र है कि इस लेक्चर में शिरकत की दावत बहुत से ऐसे मुअज़्ज़िज़ीन की तरफ से दी गई थी जिनका जमात अहमदिया से ताल्लुक़ नहीं था। उनमें उस वक्त पंजाब मुस्लिम लीग के जनरल सेक्रेटरी सर मियां मोहम्मद शफी साहब और सर मियां फजल हुसैन साहब भी शामिल थे, जो पंजाब के वजीर और हिंदुस्तान की मरकजी हुकूमत में वाइसराई कौंसिल के मेंबर भी रहे। उन्होंने कादियान आकर 14 सितंबर 1907 को हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम से मुलाकात भी की थी और लाहौर में 15 मई 1908 को भी हुजूर अलैहिस्सलाम से मुलाकात की थी। मलफूजात जिल्द पंजम सफ़ा 630 283। 21 जून 1908 को लाहौर में जलसा की सदारत राय परतोल चंदर साहब, जज चीफ कोर्ट पंजाब ने की। उन्होंने सदारती कलमात में कहा, मैं इस इज्जत का जो मुझे इतने बड़े मजमा में सदर बनाकर दी गई है शुक्रिया अदा करता हूं। जब पहले मुझे प्रेसिडेंट बनने की दरख्वास्त की गई तो मैंने अपने ऑफिशियल ताल्लुकात की वजह से शामिल किया, मगर फिर मैंने इस ख्याल से इस अमर को मंजूर कर लिया कि हिंदू मुसलमानों में बाहमी इत्तिफाक और मवद्दत का होना तमाम मुल्क की बेहतरी और बहबूदी का मूजब और गवर्नमेंट के वास्ते बाइसे बरकत है, और इस मामला पर रोशनी डालने और तहरीक करने के वास्ते कादियान के वली से बेहतर और कोई आदमी नहीं हो सकता था। मजमे में बहुत सी हिंदू और मुसलमान मुअज़्ज़ज़ हस्तियां मौजूद थीं। जब लेक्चर पढ़ा गया तो मजमे पर उसका एक खास असर था। बहुत से अहबाब का ख्याल था कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की तजवीज़ के मुताबिक मौके पर मौजूद हिंदू और मुसलमान सुलहनामे पर दस्तखत करें और बाकी मुल्क उनकी पैरवी करें। कुछ अहबाब का ये ख्याल था कि ये बहुत अच्छी तजवीज़ है और अभी फरीकैन को मौका मिलना चाहिए कि वो इस बारे में तजावीज़ पर गौर करके सुलहनामा तैयार करें। हाज़रीन में राम भजदत साहब भी मौजूद थे। इस मौके पर उन्होंने अपने माजी से बिल्कुल मुख्तलिफ रवैये का मुजाहरा किया। रिपोर्ट के मुताबिक लेक्चर के बाद चूंकि सदरे जलसा बवजह अलालत तबा जाने वाले थे, तो चौधरी राम भजदत साहब खड़े हुए और बड़ी जोशीले और मौसर अल्फाज में सदरे जलसा और पब्लिक से दरखास्त की कि ये मुफीद और बाबरकत जलसा जारी रहना चाहिए। सदरे जलसा अगर जाते हैं तो आपकी बजाय अपना जानशीन बना जाएं। चुनाचे जनाब शेख रहमतुल्लाह साहब, मालिक इंग्लिश वेयर हाउस लाहौर ने राय नारायण दास साहब को सदरे जलसा होने की राय पेश की, जिसकी तायीद होकर मंजूर हुआ। सर फजल हुसैन साहब ने भी ये ख्वाहिश जाहिर की कि अगर जलसा जारी रखा जाए तो तरफैन की तरफ से कौलो इकरार बल्कि मुआहिदा होने की उम्मीद है। मगर फिर अक्सर अहबाब ने ये राय दी कि इस मरहला पर पब्लिक में ये तजवीज़ पेश करके फिर किसी मौके पर मुनासिब जलसा किया जाए। इस पर राम भजत साहब ने फिर खड़े होकर बड़े जोर से इस बात की अपील की कि इस वक्त इस नेक काम की तहरीक दिलों में पैदा हो रही है और लेक्चर का असर दिलों पर नुमाया है और खास जोश इस अमर का पाया जाता है, लिहाजा जलसा जारी रहना चाहिए। इस मरहला पर सर मोहम्मद शफी साहब ने तकरीर में कहा कि मेरी राय यह है कि जलसा किसी दूसरे वक्त पर मुलतवी कर देना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जबकि तबाएं मुतासिर हो रही हैं और सोचने और गौर करने का मौका नहीं मिला। इसमें कलाम नहीं कि जो पैगाम इस वक्त पढ़ा गया है उसूल के लिहाज से निहायत ज़रूरी है, मगर ये ज़रूरी नहीं कि इसकी तकमील इसी जलसे में की जाए। लिहाजा मुनासिब मालूम होता है कि इस वक्त जलसा यहीं ख़त्म किया जाए और पब्लिक को इसके मुतालिक गौर व फिक्र करने का मौका दिया जाए। इसके बाद मुकर्रम ख्वाजा कमालुद्दीन साहब ने जलसा बर्खास्त करने का ऐलान किया। इस तरह इस किस्म का मुआहिदा करने का नादिर मौका हमेशा के लिए हाथ से जाता रहता। अल-हिकम 10 जुलाई 1908 सफ़ा 1-3। अगस्त 1908 में राम भजत दत्त साहब कुछ माह के लिए इंग्लिस्तान चले गए और वापसी पर उन्होंने ये ख्याल जाहिर किया कि वो रियासत जम्मू कश्मीर में गवर्नर के ओहदे के लिए दरखास्त देना चाहते हैं। उन्होंने पंजाब के चीफ सेक्रेटरी से मिलकर ये जानने की कोशिश की कि अगर महाराजा ने उनके बारे में जानने के लिए पंजाब हुकूमत से राब्ता किया तो पंजाब हुकूमत का क्या जवाब होगा। पॉलिटिकल एजिटेटर्स इन इंडिया, पेज 97। इस दौर में भी आर्या समाज की तरफ से शुद्धि की मुहिम चलाई जा रही थी। हर साल शुद्धि की कॉन्फ्रेंस होती थी। एक मौके पर पंजाब और यूपी में चलने वाली शुद्धि की मुहिम में राब्ता पैदा करने के लिए
الہ آباد میں ایک کانفرنس منعقد کی گئی۔ رام بھج دت صاحب نے بھی اس میں تقریر کی اور اس کانفرنس کے نتیجہ میں آل انڈیا شدھی سبھا کو جون 1911 میں باقاعدہ رجسٹر کرایا گیا۔ رام بھج دت صاحب شدھی تحریک کے ایک نمایاں لیڈر تھے۔ رام بھج دت صاحب شدھی تحریک میں نمایاں حصہ لے رہے تھے۔ صرف 1910 اور 1912 کے درمیان انہوں نے ضلع گرداسپور میں ڈوم نسل سے تعلق رکھنے والے 1,00,000 افراد کو شدھ کیا تھا۔ وہ شدھی سبھا کے صدر بھی رہے۔ رام بھج دت صاحب صحافتی دنیا میں بھی سرگرم تھے اور لاہور سے ایک جریدہ ہندوستان نکالتے تھے۔ جب ہندوستان میں تحریک خلافت شروع ہوئی تو پورے ہندوستان میں سیاسی سرگرمیاں اپنے عروج پر پہنچ گئیں۔ رام بھج دت صاحب نہ صرف آریہ سماج کے سرگرم رکن تھے بلکہ شدھی تحریک کے سرکردہ رہنما بھی تھے۔ لیکن پھر بھی یہ حیران کن بات ہے کہ تحریک خلافت میں ان کو بھی شامل کر لیا گیا، بلکہ جب جنوری 1919 میں تحریک خلافت کا ایک وفد وائسرائے سے ملا تو اس وفد میں گاندھی جی کے علاوہ رام بھج دت صاحب بھی شامل تھے۔ اس وفد کے دیگر اراکین میں علی برادران، ڈاکٹر انصاری، ابوالکلام آزاد صاحب، سیف الدین کچلو صاحب، مولانا عبدالباری فرنگی محل صاحب بھی شامل تھے۔ رام بھج دت صاحب کے گاندھی جی سے قریبی تعلقات تھے۔ جب انہیں 1919 میں سیاسی سرگرمیوں کے باعث گرفتار کیا گیا تو گاندھی جی ان کے اہل خاندان سے ملنے آئے تھے اور ان کے گھر میں مہمان رہے تھے۔ جب جلیانوالہ باغ کے سانحے سے قبل پنجاب میں سیاسی درجہ حرارت اپنے عروج پر پہنچا تو اس وقت ہمیں رام بھج دت صاحب لاہور میں سیاسی طور پر صف اول میں سرگرم نظر آتے ہیں۔ جب 10 اپریل 1919 کو لاہور میں ہنگامے شروع ہو رہے تھے، اس وقت ایک موقع پر رام بھج دت صاحب نے ایک انگریز افسر براڈ وے کے کہنے پر مجمع کو منتشر کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس میں انہیں کامیابی نہیں ہوئی تھی، اور اس روز لاہور میں پولیس نے فائرنگ کی تھی جس کے نتیجے میں کئی لوگ مارے گئے تھے۔ اس کے بعد کے دنوں میں بھی سیاسی بے چینی بڑھتی رہی تھی اور بادشاہی مسجد میں ایک عام جلسہ ہوا تھا جس میں پہلے خلیفہ شجاع الدین صاحب نے تقریر کی تھی اور گاندھی جی کا پیغام پڑھ کر سنایا تھا، اور پھر اس کے بعد رام بھج دت صاحب نے خطاب کیا تھا۔ 14 اپریل کو جبکہ امرتسر میں جلیانوالہ باغ کا سانحہ ہو چکا تھا، رام بھج دت صاحب کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے بعد بھی رام بھج دت صاحب کانگریس کے پلیٹ فارم پر ہندوستان کی سیاست میں حصہ لیتے رہے۔ 1924 میں ان کا انتقال ہو گیا۔ بعد میں ان کے بیٹے دیپک چودھری صاحب کی شادی گاندھی جی کی پوتی رادھا سے ہوئی۔ پنجاب میں اب بھی ان کی سالگرہ کی تقریب منائی جاتی ہے۔ مزید نئی اپڈیٹ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔